मुसातफ़ा एक सवाल मेरे पास आया है। वो सवाल ये है कि जी, ज़रूर करें। मैं बहुत नेगेटिव सोचती हूँ और इन नेगेटिव सोचों की वजह से जो है मैं डिप्रेशन में चली गई हूँ और मुझे ये फ़ील होता है कि जैसे मेरे अंदर कोई साइकोलॉजिकल डिज़ीज़ या नफ़सियाती बीमारी जो है वो पैदा होगी हुई है। मैं थोड़ा-सा बैकग्राउंड बता देता हूँ। शी इज़ अ मदर और उनके बच्चे भी हैं और उनके जो हस्बैंड हैं वो आउट ऑफ कंट्री हैं। तो दीज़ आर द लाइक फैमिली सिचुएशन और वो ये कह रही हैं कि मैं हर वक़्त नेगेटिव सोचती रहती हूँ। तो उनको आप प्लीज़ कुछ एडवाइस ज़रूर करें। सही। अच्छा, अगर तो आप खैर आप माशाल्लाह से आप तो मैरिड हैं, अल्लाह ताला आपको आपके हस्बैंड को और आपके बच्चों को ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे। अगर तो आप अनमैरिड होती तो मेरा पहला सवाल आपसे ये होना था, आपकी रूटीन क्या है? कहीं आप बहुत ज़्यादा फ़ारिग तो नहीं रहती? फ़रागत इंसान का 80% डिप्रेशन का बायस बनती है। ठीक है, तो मैं आपसे ये क्वेश्चन करती कि आप फ़ारिग तो नहीं रहती? थोड़ी-सी फ़रागत का आंसर आता है क्योंकि जब इंसान का जो है ना वो कह लें कि एक औरत का शौहर उसके पास होता है या हस्बैंड उसके पास होता है, तो बहुत सा टाइम उसके काम करने में ही गुज़र जाता है। हो सकता है आपके पास फ़रागत भी हो जिसकी वज़ह से आपको सोचने का ज़्यादा मौका मिल रहा है। नंबर 1 आप इसके लिए अपने आप को थोड़ा-सा बिज़ी करें। बिज़ी आप किसी तरह भी कर सकती हैं। अगर आप कुछ कह लें कि आपके पास कोई स्किल है, आप उसको बारोकार लेके आएँ, उसका काम कोई भी आपको स्किल हो सकती है ना, कोई भी स्किल हो सकती है आपके पास। कोई लिखने की, कोई पढ़ने की, कोई सिलाई करने की, कोई कुकिंग करने की। तो उसको घर में रह के काम करने की बजाय थोड़ा ऊपर लेवल का सोचें कि इस स्किल के साथ मैंने लोगों को फ़ायदा देना है। एक तो आप अपनी पहले स्किल जो है वो ऑब्ज़र्व करें कि आपके अंदर क्या है। सेकंड जब हम थोड़े से कम विज़नरी होना शुरू हो जाते हैं ना या कह लो कि अपने विज़न से थोड़ा पीछे होना शुरू हो जाते हैं ना, तब हम जो है वो डिप्रेशन का शिकार होते हैं। मैं आपको बताऊँ, शादी के बाद औरत की पहली जो कह लो कि प्रायोरिटी है ना, उसके बच्चे, उसका मियाँ, उसका घर है। अगर तो वो कह लें कि अपने बच्चों की तरबियत को निग्लेक्ट करके कुछ कर रही है ना, तो ये वो ज़रूर डिप्रेशन में जा रही है। ज़रूर 100% लिखवा लें मेरे से। मैं खुद मैरिड गर्ल हूँ, मुझे सॉरी अब तो वुमन कहना चाहिए। मैरिड वुमन हूँ, मुझे खुद इस चीज़ का अंदाज़ा है। हमारी प्रायोरिटी हमारे बच्चे नहीं रहे, उनकी तरबियत नहीं रही। जब हम अपने आप को उनकी तरबियत में मसरूफ़ कर देते हैं ना, कोई हमारे बारे में क्या कहता है हमें जो है ना वो महसूस भी नहीं होता। हमारा दिल अंदर से ठंडा होता है, भई मैं जो कर रही हूँ ना, एक नस्ल जो मैं तैयार कर रही हूँ ना, वो मैं बड़ी परफेक्ट तैयार कर रही हूँ। अब तरबियत में क्या-क्या चीज़ें आती हैं? तरबियत जो है वो बहुत ही माइनर स्टेज से स्टार्ट होती है, जिसको शायद कभी हमने ज़िंदगी में सोचा भी ना हो, प्रेगनेंसी से। मैं शादी से पहले मैंने ये एक रिसर्च सुनी, कुछ मोटिवेशनल लोगों से, स्पीकर से ये बात सुनी कि बच्चे की तरबियत तो प्रेगनेंसी से शुरू होती है। सॉरी, ये तो एक मोटिवेशनल स्पीकर की बात है ना, मोटिवेशनल स्पीकर की। एक और मैं आपको ना मुझे अब एग्ज़ैक्ट वो याद नहीं आ रहे। काफ़ी सलफ़ सालेहीन जिसको हम कहते हैं गुज़रे हुए नेक लोग, उन्हीं में से ना तो किसी ने कोई 3 साल का बच्चा हुआ तो वो उसको लेके उसके पास गई तो जाके कहने लगी कि कारी साहब या इमाम साहब शायद, ये बच्चा है मेरा तो मैं इसकी तरबियत कैसे करूँ? उसने पूछा कितनी देर का है? माँ ने बताया 3 साल का। उसने कहा बड़ी देर हो गई है, अब क्या तरबियत करने आई हैं? तरबियत तो वो जो आपने अपने पेट से उसकी स्टार्ट करनी थी। यानी हमारे नज़दीक जो है औलाद की तरबियत के जो पॉइंट्स हैं ना 1, 2, 3, 4, 5, 6 उसकी शख्सियत को ग्रो अप करने के, वो हमारी कह लो कि फिंगर्स पे होने चाहिए, फिंगर टिप्स पे होने चाहिए। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपकी प्रेगनेंसी है ना, प्रेगनेंसी के दौरान आपको ऐसी चीज़ों से दूर रखना है अपने आप को, जो आपको नेगेटिव करने वाली हैं, जो आपको दुनियादार बनाने वाली हैं, जो आपको अल्लाह से दूर करने वाली हैं, ठीक है? अब ये अगर आप कर रही हैं तो इस गैप को आपने फ़िल अप करना है। थोड़ी इबादत ज़्यादा करते हैं,
کوئی تلاوت زیادہ کر دے، کوئی ذکر زیادہ کر دے، کیونکہ آپ کے پیٹ میں آپ کا بچہ آپ کے ساتھ سن رہا ہے، آپ کے ساتھ دیکھ رہا ہے، آپ کے ساتھ محسوس کر رہا ہے، آپ کے ساتھ سانس لے رہا ہے۔ ہم سوچتے ہیں وہ صرف ہمارے سانس کے ساتھ سانس لے رہا ہے، وہ ہمارے سانس کے ساتھ سانس نہیں لے رہا ہوتا، اس کی سینسز ہمارے ساتھ چل رہی ہوتی ہیں۔ اگر ہم ایون ہم چلتے ہیں نا، وہ ہماری واک کو محسوس کرتا ہے، ہم بولتے ہیں وہ ہمارے بولنے کو محسوس کرتا ہے، ہم دیکھتے ہیں وہ ہمارے ویژن کو محسوس کرتا ہے۔ تو یہ سب چیزیں ہوتی ہیں کہ اپنی پریگنینسی کی روٹین تھوڑی سی نا اچھی بنانے کی کوشش کریں۔ آپ ایک پوری نسل کو تیار کرنے والی ہیں، آپ نے اپنی بچوں کی تربیت کرنی ہے۔ سیکنڈلی بچہ آپ کا پیدا ہو گیا ہے، اس کے مصنون طریقے کے جو بھی ریچولس ہیں وہ آپ ادا کریں، پہلے دن سے سٹارٹ کریں۔ بچہ سو رہا ہے، اس کے سامنے 1 دن کا بچہ 2 دن کا بچہ ہے، اس کے سامنے سونے کی دعا پڑھے۔ میں نے اپنے بچوں کے ساتھ یہ الحمدللہ یہ بات کی ہوئی ہے، یہ چیز سٹارٹ کی ہوئی ہے، اور اس کی میں ایک اور مثال اپنی زندگی سے آپ کو اور دوں گی، آپ لوگ حیران ہوں گے۔ آپ پہلے دن کا بچہ اس نے دودھ پیا ہے، اس نے ڈکار لیا ہے، آپ اس کو دودھ پینے کی دعا اس کے کان میں بولیں۔ وہ سونے لگا ہے، آپ اس کو سلا رہی ہیں، آپ اس کے کان میں نیند جو ہے وہ سونے کی دعا پڑھیں۔ وہ اٹھ گیا ہے، پہلے دن کا 2 دن کا 3 دن کا 4 دن کا بچہ ہے، وہ اٹھ گیا ہے، آپ اس کے سامنے اٹھنے کی دعا پڑھیں۔ آپ کا بیٹا چلنے والا ہو گیا، آپ کا بچہ چلنے والا ہو گیا ہے، تو آپ یا کرال کرنے والا ہو گیا، آپ اس کو وہ واش روم جانے کے قابل ہو گیا، آپ اس کو واش روم لے کے جا رہی ہیں، وہ نہیں بولتا۔ اگر نہیں بولتا، سال کا ہے 1.5 سال کا ہے یا اس سے چھوٹا ہے، وہ واش روم جانے لگ گیا، آپ خود اونچی آواز سے دعا پڑھیں اس کے سامنے۔ وہ نہیں بولے گا، لیکن سن کے اس سے جو ہے نا وہ اچھا، پھر آپ کا بیہیویئر لوگوں کے ساتھ ایٹیٹیوڈ جو ہے نا وہ بڑی جو ہے نا وہ دھیان سے نوٹ کرتا ہے کہ آپ کی، کیونکہ میں بچوں کے ساتھ جب تک اپنے خیر اب تو میں جاب سٹارٹ کر دی، میں جب تک بچوں کے ساتھ رہی، میرے بچے الحمدللہ کچھ آل ٹائم میرے ساتھ ہوتے ہیں، تو بڑے آبزرویٹری قسم کے بچے ہیں۔ وہ مجھے اب آ کے انالیسس ہوتا ہے کہ اچھا اس نے میری یہ چیز بھی آبزرو کی ہے، اگر میں نے شاؤٹ کیا ہے نا، وہ شاؤٹ کرے گا، مجھے نظر آ جائے گا ہاں میں نے فلانے ٹائم شاؤٹ کیا تھا، یہ بھی دیکھو اونچی بول رہا ہے۔ اگر میں نے اس نے ٹیبل پہ کچھ چھوٹا تھا، ٹیبل پہ گرا دیتا تھا کچھ، میں فٹافٹ کپڑا لے کے اوپر سے صاف کر دیا، تو اب وہ ماشاءاللہ خود پانی پیتا ہے، اگر گرا دیتا ہے تو میرے کہے بغیر میرے پوچھے، ابھی بولتا نہیں ہے، اس کو بولنا نہیں آتا، جاتا ہے کپڑا اٹھاتا ہے لا کے ٹیبل صاف کر دیتا ہے۔ کیا چیز ہے وہ اس نے دیکھی ہوئی ہے۔ اب میری ماشاءاللہ سے بھتیجی ہے میری، تو اس میں یہ ہے کہ میری بھابھی نے، میں نے ان کو یہ دیکھ کے بڑی مجھے انسپریشن ملی اپنی بھابھی کو دیکھ کے، وہ چھوٹی سی وہ پیدا ہوئی تو سونے کے اذکار اونچی آواز میں پڑھنا شروع کر دیے۔ میں بڑی انسپائر، اور میں نے کہا بڑی زبردست بات ہے، بڑی اچھی بات ہے۔ ماشاءاللہ سے وہ بچی ہو گئی ہے 10 سال کی، اس نے اپنی ماں سے کچھ 14-15 دعائیں کی یاد کی ہیں سن سن کے۔ کوئی کتاب نہیں پڑھی، کوئی کھولی نہیں، کوئی کچھ دیکھا نہیں، بس ماں رات کو اس کے ساتھ جو ہے وہ سونے کے اذکار پڑھتی تھی۔ 3 سال کی ہوئی تھی، 4 سال کی ہوئی تھی، آگے اس کے آگے دوسرا بھائی پیدا ہو گیا، ماما نے کہنا شروع کر دیا چلو بچے رات کی دعائیں پڑھو۔ وہ 4 سال، پہلے سال سے لے کے چوتھے سال تک یہ اس نے دعائیں سنی ہے نا اپنی ماں سے ریگولر، بغیر روٹین کے، وہ اس کو یاد ہو گئی ہے۔ مجھے میں حیران ہوتی ہوں کہ ہم نے کبھی شاید اپنی زندگی میں وہ دعائیں نہ پڑھی ہیں جو وہ سوتے تک پڑھتی ہے۔ تو یہ بات ہے، ہم اپنے تھوڑے سے مقصد سے پیچھے ہٹ گئے ہیں، بچوں کی تربیت کو ہم نے بڑا لائٹ لینا شروع کر دیا ہے۔ آپ کے 24 گھنٹے آپ کی اولاد پہ افیکٹ ہو رہے ہیں، جب آپ ان کو سنوارنے پہ لگیں گی نا، ڈپریشن آپ کا جاتا نہیں نظر آئے گا کہاں جا رہا ہے، کیونکہ ٹائم ہی سارا آپ کا وہاں پہ لگ جانا ہے۔ اور جہاں تک ایک نیچرل چیز ہے، ہسبینڈ نہیں ہے پاس، کوئی ہوتا ہے تسلی دیتا ہے، دلاسا دیتا ہے، لیکن خیر اس چیز کو اتنا نہیں محسوس کرنا چاہیے۔ ٹیکنالوجی کا دور ہے، بات ہو جاتی ہے، کال آ جاتی ہے، یا اس طرح سے پہلے لوگ تو یہ بھی نہیں کر سکتے تھے نا، ویڈیو کال پہ دیکھ لیتے ہیں۔ تو پھر اس کے علاوہ پھر ایک اور چیز آ جاتی ہے، ڈپریشن میں اللہ سے ضرور مدد لیں۔ کوئی بھی آپ کو کچھ کہتا ہے انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، کہ میں نے اللہ تعالیٰ کو اپنا سارا معاملہ وافوض امری الی اللہ، اللہ تعالیٰ کو بتائیں نا۔ ہسبینڈ نہیں ہے نا پاس سننے والا، بس وہ بھی نا، میں آپ کو سچی بتاؤں، زیادہ سن سن کے پک جاتے ہیں بےچارے، وہ بھی کہتے ہیں یہ کیا عورت ہے ہر وقت ایک بات لے کے بیٹھی ہوئی۔ تو آپ اللہ کو سنائیں، وہ کبھی بھی نہیں تھکے گا کبھی، ٹھیک ہے نا۔ آپ کا یہ 2 کام کریں، اللہ سے تعلق مضبوط کریں، بچوں کے ساتھ اپنا ٹائم زیادہ سے زیادہ اسپینڈ کرنے کی کوشش کریں، ان کی ایک ایک موومنٹ کو نوٹس کریں، پھر اس کی آپ نے اصلاح کیسے کرنی ہے، بڑے طریقے سے، بڑے آپ نے حکمت کے ساتھ ان کی اصلاح کرنی ہے۔ سارا ٹائم تو آپ کا یہاں پہ لگ جانا ڈپریشن، آپ کو پتہ بھی نہیں چلنا کہاں گیا۔ جی جی بہت شکریہ۔
जो एक बात मैं इसमें बस ऐड करना चाहूँगा, जो आपने ऑलरेडी बड़ी डिटेल में बता दी है कि बच्चे का जो लर्निंग प्रोसेस होता है ना, वो माँ के पेट से स्टार्ट हो जाता है। लेकिन हमारे मुआशरे में स्पेशली जो है, हम लोगों को ये लगता है कि बच्चे का लर्निंग प्रोसेस जो है ना, वो 5 साल के बाद स्टार्ट होगा। दैट्स व्हाई हम बच्चा जब तक 5 साल का नहीं होता, हम उसको स्कूल नहीं भेजते हैं। लेकिन लिटरली मेरी बात याद रखिएगा कि बच्चा आपके सेंसेस से लर्न कर रहा होता है जब वो माँ के पेट में होता है। जब वो दुनिया में आता है, तो पहले जो 2 साल होते हैं, वो सीख रहा होता है लैंग्वेज। लिटरली वो बच्चा उस वक़्त लैंग्वेज सीख रहा होता है। मतलब बच्चे जो है 1 साल के अंदर आई गेस के बोलना शुरू कर देते हैं। वो कहाँ कैसे बोलना शुरू कर देते हैं? हम उन्हें सिखाते हैं। जैसे हम बच्चों से जब प्यार कर रहे होते हैं, उनके साथ हम बातें कर रहे होते हैं। एक्चुअली ये फ़ितरत है हमारी बच्चों के साथ प्यार में इस तरह से बातें करना, लेकिन अल्टीमेटली हम उस प्यार में बच्चे को लिंग्विस्टिक्स सिखा रहे होते हैं। 2 साल के बाद फिर मतलब ये प्रोसेस आगे चलता है, 7वें साल में जो है उसका साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स उसके माइंड के अंदर आना स्टार्ट हो जाते हैं। और जिस तरह से वो आपने मिसाल दी कि वो उन इमाम साहब के पास लेके गई और उसने बोला कि 3 साल हो गए हैं इसकी उम्र, तो उन्होंने कहा कि अब तो टाइम गुज़र गया है और लिटरली 3 साल की उम्र में टाइम गुज़र चुका होता है, क्योंकि ये जो लैंग्वेज है ना, वो बच्चा पहले साल में सीख लेता है अच्छी तरह से। तो वो लैंग्वेज के अंदर बच्चा कौन-सा वर्ड यूज़ करेगा, हर लफ्ज़ का एक इफ़ेक्ट होता है। आपकी उस बंदे की अपनी मैं यहाँ पर्सनैलिटी के पे ऊपर भी और सुनने वाले के ऊपर भी। जी, वही मैं थोड़ा-सा इंटरप्ट कर रही हूँ। अंग्रेज़ों के बच्चे इंग्लिश बोलते हैं, क्या उन्होंने एमए इंग्लिश किया होता है? नहीं ना, उन्होंने लिटरेचर पढ़ा होता है, नहीं। माँ-बाप इंग्लिश बोलते हैं, वो इंग्लिश बोलते हैं, हम लोग उर्दू बोलते हैं, बच्चा उर्दू बोलता है। तो जो हम सिखाते हैं वो सीखते हैं। मुझे लिटरली ये शादी के बाद बच्चे पैदा हुए तो पता चला माँ पहली दरसगाह होती है, कभी समझ ही नहीं थी आती इस चीज़ की, कि माँ भी पहली दरसगाह हाउ इज़ इट पॉसिबल? मुझे मेरे में वो सवाल था, लेकिन हर वक़्त के साथ अल्लाह ने सॉल्व किया।